अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, आज की वीडियो सिर्फ एक वाक़या नहीं, एक तजर्बा नहीं, बल्कि वो दिल के अंदर उतर जाने वाली रोशनी है। एक ऐसी बहन की कैफियत है जिसकी ज़ुबान पर बरसों से दुरूद पाक जारी है, और मैंने खुद जब उनकी ये बातें सुनी तो लगता था जैसे उनके लफ्ज़ों में खुशबू बसी हुई है, जैसे हर जुमला मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भीगा हुआ है। और मैंने दिल ही दिल में कहा, ये बातें सिर्फ सुनाने के लिए नहीं होती, ये बातें दिल को बदलने के लिए आती हैं। शायद इसीलिए मैं आज ये मोहब्बत, ये तजर्बा, ये कैफियत आप तक पहुंचा रही हूँ, ताकि जो चिराग उनके दिल में रोशन हुआ, उनकी थोड़ी ही रोशनी आपके दिल को भी मिल जाए। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर सुनिएगा। नाज़रीन, वो कहती हैं कि मैंने ज़िंदगी में सबसे खूबसूरत फ़ैसला उस दिन किया जब मैंने दिल से ये नीयत की कि अब रोज़ाना दरूद पाक पढ़ूंगी, चाहे थोड़ा पढ़ूं मगर दिल से पढ़ूंगी। वो कहती हैं कि मुझे शुरू में अंदाज़ा भी नहीं था कि ये नीयत मेरी ज़िंदगी के कितने बंद दरवाजे खोल देगी। मैंने पहले पहल सिर्फ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में सल्लल्लाहु अला मोहम्मद व अला आलिहि वसल्लम पढ़ना शुरू किया, और बस इतना ही जानती थी कि ये ज़िक्र मेरे दिल को सुकून देता है। कोई हाजत नहीं थी, कोई मकसद नहीं था, कोई मांग नहीं थी, बस मोहब्बत थी। और शायद मोहब्बत में पढ़ा जाने वाला दरूद ही सबसे पहले अर्श तक पहुंचता है। फिर कहती हैं कि एक दिन मैंने दरूद मुख्तसर के फ़ज़ाइल सुने, जो इतना छोटा, इतना प्यारा सा दरूद है कि ज़ुबान पर आते ही दिल में नूर की तरह फैल जाता है। मेरा दिल फ़ौरन माइल हो गया और मैंने वही दरूद अपना लिया। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या कभी सल्लल्लाहु अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद। कहती हैं कि फिर मैंने एक हदफ बनाया, एक ऐसा हदफ जिसने मेरी पूरी ज़िंदगी बदल दी। 1 करोड़ दरूद पाक। और जब ये कह रही थी तो उनके लहजे में वो थकावट नहीं थी जो आम इबादत में होती है, बल्कि ऐसा लग रहा था जैसे ये उनकी ज़िंदगी का सबसे मीठा सफ़र था। कहती है, मैंने कभी ये नहीं सोचा था कि मैं 1 करोड़ मरतबा पढ़ लूँगी, मगर जब इंसान मोहब्बत में आता है तो शुमार पीछे रह जाता है और महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद आगे बढ़ जाती है। मुझे पता भी नहीं चला और लाखों से गुजर कर गिनती करोड़ तक पहुँच गई। फिर वो जुमला जिसने मेरा दिल हिला दिया। मैंने दरूद पाक किसी हाजत के लिए नहीं पढ़ा, इसलिए पढ़ा कि दिल चाहता था, और जब मोहब्बत में कुछ पढ़ा जाए तो हाजतें खुद बहुत पूरी हो जाती हैं। कहती है, मैंने दुआ कम की, दरूद ज़्यादा किया, मगर मेरा रब सब समझता रहा। जो नहीं मांगा था वो भी मिला, जो खो चुका था वो भी लौट आया, जो मुश्किल थी वो भी आसान होगी, जो अंधेरा था वो भी रोशनी में बदल गया। और जब मैंने उनसे पूछा कि क्या वाकई सिर्फ दरूद पाक पढ़ने से इतनी तब्दीली आए, तो वो मुस्कुरा कर कहती हैं, ये सिर्फ दरूद पाक नहीं है, ये इसमें आज़म है। इसे दिल से पढ़ो तो पूरी कायनात आपके हक में हरकत करती है। कहती हैं कि मैंने ज़िंदगी में बहुत से अज़कार किए, बहुत सारी तस्बीहात पढ़ी, कई वज़ाइफ आज़माने की कोशिश भी की, लेकिन जो सुकून मुझे दरूद पाक से मिला वो किसी और अमल से नहीं मिला। मैंने कभी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कभी अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद, कभी सल्लल्लाहु अला नबीयिल उम्मी, लाखों की तादाद में पढ़ा, मगर दिल हमेशा वापस एक ही जिक्र पर टिक जाता था, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो कहती है, मुझे ऐसा महसूस होता है कि ये दरूद मेरे लिए दरवाज़ा है, वो दरवाज़ा जिसके पीछे मदद है, गैब है, आसानियाँ हैं, सुकून है, रोशनी है, और सबसे बढ़कर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत है। फिर उन्होंने एक बात कही जो मेरे दिल में नक्श हो गई। रूहानी ख्वाब और मुशाहिदात मेरे लिए इतने मायने नहीं रखते। मेरे लिए असल दौलत यह है कि जब मैं दरूद पढ़ती हूँ तो मेरे दिल में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत बढ़ जाती है। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। और वाकई किसी के नसीब में ये दौलत है। फिर वो लम्हा बताने लगी जिनकी खुशबू ने मुझे भी अपनी गिरफ्त में ले लिया। कहती हैं कि मैं रात के वक्त पढ़ती हूँ, जब घर के लोग सो जाते हैं, लाइटें बंद हो जाती हैं, खामोश होती हैं, और मैं एक हल्की सी नात लगाकर, हैंड फ्री लगाकर बस बैठ जाती हूँ। कभी तस्बीह हाथ में होती है, कभी खाली हाथ होते हैं, मगर दिल भरा हुआ होता है। मैं अत्तर भी लगा लेती हूँ, साफ जगह पर बैठती हूँ और दिल को मदीने के तसव्वुर में भीगने देती हूँ। बस वो लम्हा, वो ऐसे होते हैं जैसे दुनिया थम गई हो और मैं अकेली नहीं हूँ, कोई है,
کوئی قریب ہے، کوئی سن رہا ہے، کوئی دل پر ہاتھ رکھ کر کہہ رہا ہے کہ پڑھو، میں تمہیں دیکھ رہا ہوں۔ وہ کہتی ہیں کبھی کبھی کیفیت اتنی بڑھ جاتی ہے کہ آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں اور ایسا لگتا ہے کہ جو بھی دعا مانگو وہ ابھی پوری ہو جائے گی۔ ایسے لمحوں میں میرا دل گواہی دیتا ہے کہ ہاں، یہ درود قبول ہو رہا ہے، یہ لمحہ ضائع نہیں جا رہا، یہ پڑھائی دروازے کھول رہی ہے۔ پھر وہ اپنے گناہوں کا ذکر کرنے لگیں۔ کہتی ہیں مجھے لگتا تھا میں بدل ہی نہیں سکتی، جھوٹ کبھی کبھی ہو جاتا تھا، لاپرواہی ہو جاتی تھی، کسی کا دل کبھی ناداستہ دکھ جاتا تھا، مگر درود پاک نے مجھے گناہوں سے نکال دیا۔ جتنا میں درود پڑھتی کہ اتنی ہی اللہ نے برائیوں سے درود دور کر دیا۔ خود بخود دل میں نرمی، خوف، محبت سا آنے لگا۔ مجھے ان کی باتوں میں وہ سچائی محسوس ہوئی جو صرف وہی لوگ بیان کرتے ہیں جو حقیقت میں عمل کرتے ہیں، جو صرف الفاظ نہیں بولتے، جن کے اندر نور چل رہا ہوتا ہے۔ اور پھر ایک اور جملہ، درود پاک نے مجھے بدل دیا۔ میں پہلے جیسی نہیں رہی، میں ناراض بھی کم ہوتی ہوں، ٹوٹتی بھی کم ہوں، پریشان بھی کم ہوتی ہوں، کیونکہ مجھے یقین ہے کہ جب درود جاری رہتا ہے تو کوئی چیز مجھے گرنے نہیں دیتی۔ کہتی ہیں دنیاوی کاموں میں کبھی مصروفیت آ جائے، کبھی گھر کے معاملات بڑھ جائیں، کبھی مہمان آ جائیں، اگر اس وجہ سے پڑھائی میں کمی ہو جاتی ہے تو دل گھبرا جاتا ہے، لگتا ہے جیسے کوئی چیز چھن گئی ہو، جیسے نور کم ہو گیا ہو، جیسے دل بھاری ہو گیا ہو، مگر پھر جب میں دوبارہ بیٹھ کر پڑھتی ہوں، وہی تسلی، وہی روشنی، وہی محبت واپس آ جاتی ہے۔ اور آخر میں انہوں نے جو بات کہی وہی پوری کہانی کا خلاصہ تھی۔ کہتی ہیں میرے لیے درود پاک پڑھنا محض ذکر نہیں، زندگی ہے، سہارا ہے، محبت ہے، یقین ہے، اور سب سے بڑھ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب ہے۔ میں نے 1 کروڑ درود مکمل کیا، مگر سچ بتاؤں اصل خوشی شمار مکمل کرنے کی نہیں تھی، اصل خوشی یہ تھی کہ دل کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب محسوس کیا، اور یہ احساس، یہ کیفیت لاکھوں مشاہدات سے زیادہ قیمتی ہے۔ اور یہیں پر ان کی بات ختم ہوئی، لیکن وہ روشنی جو ان کے لفظوں میں تھی وہ میرے دل میں جل رہی ہے۔ تو میرا دل کیا کہ میں فوراً سے آپ تک بھی یہ حقیقی والا جذبہ آپ تک پہنچاؤں، حقیقی محبت آپ تک بھی پہنچاؤں۔ تو ناظرین، آپ بھی اگر چاہیں، اگر آپ کے دل میں بھی خواہش ہے کہ آپ کی زندگی میں سکون آئے، آسانیاں آئے، محبت آئے، روشنی آئے، تو درود پاک کو اپنا لیں۔ یہ چھوٹا سا درود، صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، روز 100 مرتبہ ہی صحیح، مگر دل سے پڑھیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں پڑھیں، پھر دیکھیں کیسے دروازے کھلتے ہیں، کیسے راستے آسان ہوتے ہیں، کیسے غیب سے مدد آتی ہے، کیسے دل بدلتا ہے، کیسے آنسو شفا بن جاتے ہیں، اور کیسے آپ کے اندر وہ نور اترتا ہے جو ساری زندگی بدل دیتا ہے۔ آپ بس شروع کریں، مدینہ تک پہنچانے کا کام درود پاک خود کر لے گا۔ اللہ آپ کے دل کو بھی وہی روشنی دے جو ان بہن کے دل میں اتری تھی۔ آمین یا رب العالمین۔ تو ناظرین، اگر آپ کو میرے یہ الفاظ دل سے لگے ہوں تو میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کون کون درود پاک پڑھتا ہے۔ ایک نئے مشاہدے کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ جزاک اللہ خیر۔